बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाजरीन, बहुत सारे दोस्तों की फरमाइश थी कि फैसलाबाद में अरसा 2 माह से रजिस्ट्रियों का काम बंद था, जब काम खुले तो आपने हमें अपडेट देनी है। तो आज तकरीबन पौने 2 माह के बाद फैसलाबाद में रजिस्ट्री ब्रांचेज ओपन हो गई हूँ और उन्होंने काम शुरू कर दिया है। अभी डिटेल में जाके मैं आपको बताता हूँ कि डिमांड्स क्या थी वकला की और स्टेट की क्या डिमांड थी, उसके मुताबिक काम शुरू हुआ है, वकला की बातें मानी गई हैं। और दूसरा ये बताना था कि लाहौर के 9 जो टाउन है वहाँ पर तालाबंदी हो गई है, अब वहाँ पे रजिस्ट्रियाँ बंद हो गई हैं, उसकी क्या वजह है और ये क्यों ऐसे हो रहा है, इसकी रीज़न क्या है, इस पर बात करेंगे। तो वीडियो को लाजमी शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह इस तरह की जो मालूमात हैं प्रॉपर्टी के काम के मतलब और कानूनी जो नुकात हैं उनके मतलब कोई नई अपडेट आती है तो आपको आगाह किया जाता है इस चैनल पे। फैसलाबाद में अरसा पौने 2 माह से तकरीबन रजिस्ट्रियों का काम बंद था। उसमें पहले रीज़न ये थी कि एक 7E टैक्स लगा दिया था। 7E टैक्स के नतीजे में कोई भी बंदा अपनी रजिस्ट्री करवा ही नहीं सकता था, जिस तरह का कॉम्प्लिकेटेड वो एक इन्होंने काम दिया था करने के लिए कि हर दफ़ा बेचने वाला FBR के कमिश्नर के अपने जोनल के कमिश्नर के पास जाएगा और सर्टिफिकेट हासिल करेगा और उसके बाद उसको जवाब देगा कि आपने ये प्रॉपर्टी कैसे ख़रीदी थी या बेच रहे हैं, आपके पास पैसे कहाँ से आए हैं। ख़रीदार से भी वही सवाल होने थे, तो ये ना होने वाला काम था। पहले तो स्ट्राइक उस पर हुई थी, वो हाई कोर्ट ने सस्पेंड कर दिया, याद रखें ख़त्म नहीं अभी हुआ, उसको सस्पेंड किया गया है। दूसरा ये था कि मुतालबात थे कुछ वकला के, कुछ वकला फैसलाबाद में बल्कि हर जगह पे ऐसे हैं जो कि रजिस्ट्रियों में जो टैक्सेस हैं उनमें हेर फेर करते हैं, उनमें चीटिंग करते हैं। तो एक रीज़न, इसकी मेन रीज़न ये थी कि वो कह रहे थे कि पुराना गवर्नमेंट ने क्या शुरू किया था काम कि हर रजिस्ट्री जो है मुकम्मल उसके वाजबात जमा होंगे तो हम फिर उसको रजिस्टर्ड करेंगे। वकीलों का मुतालबा 3-4 मुतालबा थे। एक तो इन्होंने ब्रांचेस कचहरी से बाहर निकाल दी थी, एक मुतालबा था कि ब्रांचेस कचहरी में वापस आए, दूसरा एक ROD जो डील करता था कंप्यूटराइज फर्दों को वो सेक्शन वापस आए, और तीसरा ये था कि जिस तरह पहले बयान हो रहे थे उसी तरह ही बयान होते रहें, यानी कि सिर्फ स्टाम्प पेपर निकालें, डॉक्यूमेंट रजिस्टर्ड हो और उस पर बयान हो जाए। और तीसरा ये था, चौथा ये था कि जो रजिस्ट्री नई शुरू हुई है उसके लिए एक कॉम्प्लेक्स बनाया जाए और तब रजिस्ट्री पे बयान शुरू किए जाएं, क्योंकि वो पूरे पंजाब में शुरू हो चुके हैं। उसके लिए लाहौर वालों को या पूरे पंजाब को 1 माह का टाइम दिया था सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के, 1 माह दोनों जो ड्यूल सिस्टम है वो चलता रहेगा। अच्छा, इसमें कुछ मुतालबात जायज़ भी थे कि ब्रांचें वहाँ चली गई हैं। तस्वीरें, फैसलाबाद की बात कर रहा हूँ, तस्वीरें कचहरी से होती हैं और थंब लगाने के लिए जाना पड़ता है 2-3 किलोमीटर दूर एक और जगह। बुजुर्ग लोग आते हैं, पैसे कैरी करने होते हैं, तो वो ये था कि एक जगह ही ये चीज़ें यकजा हो जाएं। दूसरा जो मुतालबा ROD का था, कंप्यूटराइज फर्दों को मैनेज करने वाला, वो भी उनका दुरुस्त था, क्योंकि वहाँ पे जो स्टाफ था वो पैसे लिए बगैर, रिश्वत लिए बगैर को काम ही नहीं करता था। और तीसरा जो मुतालबा था कि वाजिबात के बगैर रजिस्ट्रियाँ जमा करें। किसी हद तक ये वैलिड है, वैलिड इस हद तक है कि बहुत सारे लोग जो हैं, जो बेचने वाला है वो जब रजिस्ट्री का टाइम आता है, जिस दिन बयान होने होते हैं, प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र होनी होती है, उस दिन वो पैसे अदा करता है। तो एक वकील या वसीका नवीस अपने पास से इतने पैसे जमा नहीं करवा सकता। उसमें ये हो सकता था कि इतना रिलीफ दे दिया जाए कि बेचने वाले का जो टैक्स है वो मौके पे आएगा और उसके बगैर रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट कर लिया जाए। लेकिन गवर्नमेंट इस बात पे अड़ी हुई थी कि हमने डॉक्यूमेंट मुकम्मल करके रजिस्टर्ड करना, उसमें भी कोई दो राय नहीं है। बहुत अच्छा इकदाम है उनका। ये पौने 2 माह से चपकलिश चल रही थी वकला के दरमियान, DC फैसलाबाद और ADCR फैसलाबाद के दरमियान। अब परसों बज़ोरे डंडा या बज़ोरे बाजू आप कह लें कि इंतज़ामिया को जो स्टेप लेना चाहिए था 2 माह पहले उन्होंने लिया है। उन्होंने कोई 1000 के करीब पुलिस जमा की है, वैनें ली हैं जिसमें कैदी डाले जाते हैं, और उन्होंने पुलिस के ज़ोर से ब्रांचेज खुलवाई हैं। और तरीकाकार ये अब फैसलाबाद में राइज हुआ है कि
آپ نے سارے واجبات پہلے جمع کروانے ہیں. اس کے بعد جو کمپیوٹرائز فردیں ہیں وہ اب پرانے طریقے سے نہیں ہوں گی. کمپیوٹر والی تمام کی تمام فردیں جو لوگ مختلف مجھ سے سوالات پوچھتے ہیں واٹس ایپ پہ یا کمنٹس پہ، ان کے لیے یہ ہے کہ ایک تو یاد رکھیں کہ پورے واجبات جمع ہو کے رجسٹری ہونی ہے. دوسرا یہ ہے کہ کمپیوٹرائز جو فرد ہے اس کو ٹریٹ کرے گا صرف ای رجسٹری سسٹم. تو ای رجسٹری سسٹم کے لیے انہوں نے جو اپنے عملہ ہے اس کو اراضی ریکارڈ سینٹر فیصل آباد میں بٹھا دیا ہے. میرے آفس سے آج بھی ڈاکومنٹ رجسٹرڈ ہوئے ہیں، لیکن شرط وہی ہے ایک کہ تمام واجبات پورے ہونے چاہیے. جو میں نے بتایا ہے تک ایک آدھ جو جس طرح بیچنے والے کا ٹیکس ہے وہ موقع پہ آ کے دیتے ہیں تو وہ تو جائز تھا، لیکن ہوتا کیا ہے اس کا ناجائز فائدہ اٹھایا جاتا ہے کہ کوئی بھی ٹیکس جمع نہیں کروانا، اسٹامپ پیپر جمع کروانے ہیں، وہاں سے کسی نہ کسی طرح رجسٹری واپس لے لینی ہے اور پھر اس کو بوگس طریقے سے سرکاری عملے سے ساز باز کر کے. یہ میں سارے وثیقہ نویس اور وکیلوں پہ الزام نہیں لگا رہا. ہر معاشرے میں، ہر سوسائٹی میں، ہر کمیونٹی میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس طرح کی چیٹنگ کرتے ہیں. تو وہ چیٹنگ کرتے تھے اور ٹیکسز کے بغیر ہی ڈاکومنٹ جو ہے وہ پٹواری کے پاس چلا جاتا تھا اور اس طرح رجسٹری میں ایک کمی رہ جاتی تھی اور رجسٹری کروانے والا جو ہے شاید اس کے علم میں بھی نہیں ہوتا تھا کہ اس کے پورے واجبات جمع نہیں ہوئے. تو میرے خیال سے اچھا اقدام ہے کہ ایک دو دن لیٹ کر لیں رجسٹری، سارے پیسے منگوا کے اس پہ سارے واجبات جمع کروائیں اور پھر اپنا ڈاکومنٹ رجسٹرڈ کروائیں. تو فیصل آباد اور قریب و جوار کے لوگوں کے لیے جو اطلاع ہے، جو میسج ہے، جو لوگ پوچھتے ہیں وہ یہ ہے کہ فیصل آباد میں پراپر تمام برانچز، رجسٹری کے متعلقہ تمام برانچز اوپن ہو چکی ہیں اور جس کسی نے بھی رجسٹری کروانی ہے وہ اپنی رجسٹری کروا سکتا ہے. اب آ جاتے ہیں لاہور کی طرف. تو لاہور کا میٹر ایک ڈیفرنٹ میٹر ہے. لاہور میں پرسوں سے تمام 9 ٹاؤن لاہور کے ہیں، 9 کے 9 ٹاؤن میں وکلا نے سرکاری عملے کو باہر نکال کے تالے لگوا دیے ہیں. لاہور میں ایک پریکٹس چلتی آ رہی ہے کہ ایک رجسٹری کے سارے بیان جو ہیں قلم بند ہوتے ہیں. ہمارے فیصل آباد میں روبرو سب رجسٹرار ہوتے ہیں. لاہور میں تمام ہولی سولی جو ہے وہ وکیل ہوتا تھا، وہ سارے پیسے جمع کرواتا تھا، ڈاکومنٹ کمپلیٹ کرتا تھا. اس کو کہتے ہیں اہل کمیشن. جب اہل کمیشن پہ ڈاکومنٹ مکمل ہو جاتا تھا تو وہ رجسٹرڈ کروا دیتا تھا جا کے متعلقہ برانچ میں یا جو بھی ٹاؤن تھا اس ٹاؤن میں وہ ڈاکومنٹ رجسٹرڈ. اب ای رجسٹری میں کیا ہوا ہے کہ ای رجسٹری میں اہل کمیشن کی آپشن ختم کر دی ہے انہوں نے اور تمام کے تمام بیان روبرو سب رجسٹرار ہوں گے. تو ان کا ایشو یہ ہے کہ اس طرح ہمارا جو استحصال ہو رہا ہے، جو لاکھوں ہزاروں لوگ اس پیشے سے، اس روزگار سے وابستہ ہیں، ان کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کس طریقے کو اڈاپٹ کریں. حالانکہ ان کو سینئر لاہور میں بیٹھتے ہیں سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو، ان کے ساتھ بیٹھ کے اپنے معاملات کو کچھ ان کی باتیں مانیں اور کچھ اپنی باتیں منوائیں. یہ تالہ بندی جو ہے یہ اس چیز کا حل نہیں ہے. تالے لگنے سے پہلے ہی انتظام، جس طرح فیصل آباد میں انتظامیہ نے 1.25 ماہ تالے لگوانے کے بعد اپنی رٹ قائم کرتے ہوئے بذریعہ پولیس برانچز کو اوپن کروایا ہے، اس میں اعتماد میں لیا گیا ہے ڈسٹرکٹ بار فیصل آباد کے صدر کو. اسی طرح لاہور میں جو کام بند ہوا ہے تو اس میں لاہور بار کے وکلا، لاہور بار کا جو صدر ہے وہ ممبر پنجاب بار کونسل، یہ بیٹھے سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو کے ساتھ، چیف سیکرٹری کے ساتھ، اور اپنے معاملات جو ہیں کچھ ان کے مطالبے مانیں، کچھ اپنے مطالبات منوائیں اور کام کو کھولنا چاہیے. ایک تو گورنمنٹ کا نقصان بہت زیادہ ہوتا ہے اور ایک لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ رسوا ہوتے ہیں اس سارے چکر میں. کسی نے پیمنٹ لینی ہے، کسی نے پیمنٹ دینی ہے، بہت سارے معاملات ہوتے ہیں ان معاملات میں. تو اس طرح کے جب معاملات ہوتے ہیں تو بہت زیادہ پریشانی کا عوام کو، لوگوں کو، عام پبلک کو سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ویڈیو کو لازمی شیئر کر دیں تمام دوستوں کے ساتھ، اسپیشلی جو پراپرٹی کا کام کرتے ہیں، کہ ان کے نوٹس میں آ جائے کہ فیصل آباد میں جو ہے وہ رجسٹریوں کا کام شروع ہو چکا ہے. ویڈیو میں نے پہلے بتا دیا ہے کہ طریقہ کار اس کا کیا ہے. اب تمام واجبات لگ کر جمع ہو کے پھر آپ کا ڈاکومنٹ رجسٹرڈ ہوگا اور آپ اس میں بہت سیف ہو جائیں گے کہ آپ کے ڈاکومنٹ کے ساتھ کسی قسم کی چیٹنگ ہونے کا امکان اب کم رہ گیا ہے. تو ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.